बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। आपको आगाह करने जा रहे हैं कि आज तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान जो मुज़ाकरात थे उसमें बड़ी पेशरफ सामने आ रही है और कुछ चीज़ें सेटल होने जा रही हैं। इसके मुतल्लिक आपको आगाह करने जा रहे हैं। और तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान ने मैसेज दिया है फैसल चौधरी को, और उन्होंने आके एक धुआंधार तकरीर की और ये कहा जा रहा है कि तहरीक इंसाफ जो है वो चाहे डिमांड्स पूरी हों या ना हो, लेकिन मुज़ाकरात कामयाब नहीं होंगे। इस पर बात होगी। सबसे पहले चलते हैं कि आज तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान जो मुज़ाकरात जारी हैं उस पर एक अहम इजलास हुआ है और हुकूमती कमेटी ने जिसमें 7 जमातों के नुमाइंदे शामिल थे, उन्होंने ये बातचीत की है, सलाह मशवरा किया है कि क्या तहरीक इंसाफ की डिमांड पर कमीशन जो है वो बनाया जा सकता है या नहीं। इस पे आज ये फैसला कर लिया गया है, जो हमारे ज़राए बता रहे हैं कि हुकूमत ने कमीशन बनाने से इनकार कर दिया है। ये फैसला कर लिया गया है हुकूमत की तरफ से कि कमीशन नहीं बनेगा, क्योंकि मामला जो है वो मुख्तलिफ अदालतों में हैं, चाहे सानिया 9 मई हो और चाहे 26 नवंबर हो या कोई और चीज़ें हों, जो मामला अदालतों में हैं उस पर कमीशन नहीं बन सकता। अलबत्ता एक और रिलीफ जो है वो तहरीक इंसाफ को देने का फैसला किया गया। ये हम आपको अंदर की बात बता रहे हैं। जो आज कमेटी का इजलास हुआ उसमें कुछ चीज़ें तय की गई हैं और कुछ चीज़ों पर फैसला किया गया है और मुशावरत मुकम्मल की गई है। और वो ये कि हुकूमत ये फैसला कर रही है कि जिन लोगों के मुतल्लिक शवाहिद नहीं हैं, जिन लोगों का सानिया 9 मई से कोई उसमें कोई प्लानिंग में शामिल नहीं है या उसमें कोई जलाओ घराव में शामिल नहीं है और वो लोग किसी न किसी तरीके से गिरफ़्तार हुए और ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन उन पर कोई ऐसा चार्ज साबित नहीं हो रहा या शवाहिद नहीं है, उन्हें रिहा कर दिया जाए। ये बड़ी अहम डेवलपमेंट होगी तहरीक इंसाफ के लिए कि सानिया 9 मई के वो लोग जिनका डायरेक्ट तल्लुक़ वास्ता नहीं था उन्हें शायद रिलीफ मिल जाए और उन्हें शायद रिहाई नसीब हो जाए। इसका फ़ैसला किया जा रहा है। और इसी तरह 26 नवंबर का जो मामला है, वो लोग जो डायरेक्ट इन्वॉल्व नहीं हैं जलाओ घराव में, वो लोग जो डायरेक्ट इन्वॉल्व नहीं हैं पुलिस पर पथराव में या पुलिस पर आंसू गैस के शेल फेंकने में, उन्हें भी शायद रिलीफ फराहम कर दिया जाए और उन्हें भी रिहाई जो है वो मिल सकती है। इस पर हुकूमती अरकान बातचीत कर रहे हैं। अब 2 डिमांड थी तहरीक इंसाफ की। इसमें एक डिमांड तो ये थी कि सानिया 9 मई और 26 नवंबर पर जुडिशल कमीशन कायम किया जाए, सुप्रीम कोर्ट के जज साहबान की ज़ेर निगरानी वो इस मामले की तहकीकात करें और वाक़या की असर नो जो है वो इंक्वायरी करते हुए अपनी रिपोर्ट पेश करें। दूसरा जो डिमांड थी वो ये थी कि जो बेगुनाह कैदी हैं, जो बेगुनाह लोग हैं जो गिरफ़्तार हुए हैं, उन्हें रिहा कर दिया जाए। अब इन 2 डिमांड में से एक डिमांड जो है वो पूरी होने जा रही है कि जो लोग जिन लोगों के ख़िलाफ़ शवाहिद नहीं हैं, जिन लोगों के ख़िलाफ़ जो है वो ठोस चीज़ें मौजूद नहीं हैं और उन्हें रिहा कर दिया जाए। और एक डिमांड जो कि जुडिशल कमीशन की थी वो शायद पूरी ना हो सके। ये हमारे ज़राए बता रहे हैं कि जुडिशल कमीशन से मुतल्लिक़ हुकूमत ने ये फ़ैसला कर लिया है कि वो नहीं बन सकता। अलबत्ता जो तहरीक इंसाफ के ये बाकी लोग जो कारकुन हैं उन्हें शायद रिहाई मिल जाए जो डायरेक्ट इन्वॉल्व नहीं हैं। ये तो थी हुकूमत और तहरीक इंसाफ की जो डायलॉग हैं उस पर। और ये भी फैसला कर लिया गया है तहरीक इंसाफ की तरफ से कि अगर कमीशन नहीं बना तो फिर हम सड़कों पर होंगे और फिर हम कोई बात नहीं मानेंगे, क्योंकि ज़्यादा ज़ोर जो है वो तहरीक इंसाफ का कमीशन पर है, क्योंकि और असीरान की जो रिहाई है उस पर थोड़ा कम ज़ोर दिया जा रहा है। इसलिए कि इसकी वजह यह है कि तहरीक इंसाफ ने अभी तक जो है वो लिस्टें फराहम नहीं की हुकूमत को कि लाहौर में कितने लोग गिरफ़्तार हैं, कराची में कितने लोग गिरफ़्तार हैं, इस्लामाबाद में, पिंडी में कितने लोग गिरफ़्तार हैं और कितनी लोगों की उन्हें रिहाई दरकार है। और इसीलिए हुकूमत ये बार बार कहती है कि हुकूमत कहती है कि तहरीक इंसाफ की तरफ से ये चीज़ें सामने ना आने की वजह से जो है मामलात आगे नहीं बढ़ रहे। लग ये रहा है कि जनवरी के फौरी बाद जो है वो एक नया प्लान जो है वो
ترتیب دیا گیا ہے اور اس نئے پلان پر عمل درآمد کرنے کے لیے تحریک انصاف تیار ہو چکی ہے، اور وہ یہ کہ ملٹیپل چیزوں پر جو ہے وہ کھیلا جائے گا، مختلف چیزوں پہ کھیلا جائے گا۔ ایک طرف تو تحریک انصاف نے 8 فروری کو شٹر ڈاؤن ہڑتال کی بھی کال دی ہوئی ہے، اس ہڑتال کا کیا بنے گا، کس حد تک کامیاب ہوگی، یہ بھی بڑا ایک اہم سوال ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ تحریک انصاف نے مختلف پوائنٹ پر کھیلتے ہوئے سڑکوں پر آنے کا بھی فیصلہ کیا ہے اور گرینڈ الائنس بنایا جا رہا ہے۔ تحریک انصاف کی طرف سے اپوزیشن کا گرینڈ الائنس بنانے کے لیے حکمت عملی تیار کر لی گئی ہے، رابطے شروع کر دیے گئے ہیں، اور یہ گرینڈ الائنس جو ہے وہ حکومت کے خلاف چارج شیٹ تیار کرنے کے لیے بنایا جا رہا ہے کہ حکومت کو چارج شیٹ کیا جائے اور اس گرینڈ الائنس میں مختلف سیاسی جماعتوں کو دعوت دی جائے۔ اب اس گرینڈ الائنس میں کون کون شامل ہوگا، یہ بڑا اہم نقطہ ہے، کیونکہ تحریک انصاف پہلے ہی مختلف سیاسی جماعتوں سے بات کر چکی ہے، لیکن ابھی تک جو ہے وہ کسی سیاسی جماعت نے ان کی حمایت نہیں کی، ان کا ساتھ دینے کا فیصلہ نہیں کیا، اور نہ ہی کوئی سڑکوں پر آنے کے لیے ان کو کوئی یقین دہانی کرائی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے ان کے ساتھ بات چیت کی گئی، مولانا فضل الرحمان کے ساتھ جو ہے وہ 26ویں آئینی ترمیم پر مذاکرات ہوئے، بات چیت طے ہوئی، مولانا کو منانے کی کوشش کی گئی، لیکن بالآخر آخری وقت میں مولانا فضل الرحمان نے پانسا پلٹا اور 26ویں آئینی ترمیم کے حق میں ووٹ دیا تھا، لہذا تحریک انصاف جو ہے انہیں بھی قائل کرنے پر جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوئی۔ اب کون سی ایسی چیز آ چکی ہے کہ تحریک انصاف جو ہے وہ یہ اپنا گرینڈ الائنس بنانے میں کامیاب ہو جائے گی، کیونکہ گرینڈ الائنس بنے گا تو اس میں مختلف سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ شامل ہو سکتی ہیں، اور گرینڈ الائنس تبھی بنتے ہیں جب کوئی ملٹیپل چیزوں پہ، مختلف قسم کی چیزوں پہ کھیلنا ہو اور ایسی مضبوط چارج شیٹ ہو حکومت کے خلاف کہ مختلف سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ ساتھ مل جائیں۔ اس لیے یہ گرینڈ الائنس ہمیں بنتا ہوا نظر نہیں آ رہا، اور پھر یہ اس گرینڈ الائنس سے متعلق اگر کہا جائے تو پہلے مذاکرات کے لیے محمود خان اچکزئی سے رابطے ہوئے تھے، پھر مولانا فضل الرحمان سے رابطے ہوئے تھے، اب یہ مذاکراتی کمیٹی جو ہے وہ بنی ہے، اور اس کو بھی اختیار نہیں ہے کہ کوئی فیصلہ کر کے اٹھے اور کوئی فیصلہ جو ہے کر کے تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان کو آگاہ کرے، کیونکہ عمران خان جو ہے وہ جیل میں ہیں، اور وہ ان کو جو بھی شخص جو ہے وہ جا کے بات کرتا ہے اسی کی بات مانی جاتی ہے، اور وہ کوئی نہ کوئی اپنا ٹویٹ کر دیتے ہیں یا کوئی نہ کوئی اپنا جو ہے چیز بیان جاری کرتے ہیں یا کوئی میسج کنوے کرتے ہیں، جس سے مزید حالات جو ہے وہ خراب ہوتے ہیں اور ہو رہے ہیں۔ اب اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی تحریک انصاف نے فیصلہ کیا ہے کہ آئندہ چند دنوں میں 190 ملین پاؤنڈ کیس کی جو اپیل ہے وہ ہائی کورٹ میں دائر کر دی جائے۔ اس کے لیے تیاری آخری مرحلے میں ہے، اور حکومت جو ہے اس کو بھی ٹف ٹائم دینے کے لیے بات کی جا رہی ہے۔ اپیل میں اس فیصلے کو جو ہے وہ ٹوٹلی مسترد کیا جا رہا ہے، اور مختلف گراؤنڈز پر جہاں پر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف کو موقع نہیں دیا گیا، تحریک انصاف کو دلائل دینے کا موقع نہیں ملا، گواہ پیش کرنے کا موقع نہیں ملا، نیب آرڈیننس کے متعلق یہ اختیارات سے تجاوز کا کیس بنتا نہیں ہے، اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ شامل کر کے تحریک انصاف نے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں اپیل بھی تیار کر لی ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ اس اپیل کا کیا بنتا ہے، اور اس اپیل کے بعد کیا تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان رہا ہو پائیں گے، یہ بڑا اہم سوال ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔